अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका मेज़बान डीजे और आप देख रहे हैं डीजे न्यूज़ इन्फो चैनल। आज 19 अप्रैल 2023 है और हम आपकी खिदमत में हाजिर हैं इटली यूरोप से ताज़ा तरीन खबरें लेकर और उम्मीद करते हैं कि आप सब भी खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, इटली हुकूमत की जानिब से गैर मुल्कियों के लिए अतालवी पार्लियामेंट में ख़ास वोटिंग। इस वोटिंग का क्या मकसद है, गैर मुल्कियों पर इसका क्या असर होगा, क्या प्रोतेसियोने स्पेशले सोजोर्नो अब गैर मुल्की ले सकेंगे, जबकि इटली में पाकिस्तानियों समेत गैर मुल्कियों को 6 माह के लिए सोजोर्नो दी जाएगी। मुकम्मल तफसील आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। इसके अलावा दोस्तों, इटली के फॉरएवर डॉक्यूमेंट यानी कि कार्ता दी सोजोर्नो, जिसको अब परमेसो दी सोजोर्नो लुंगो पीरियोडो का नाम दिया हुआ है, और जिनके पास ये कार्ता दी सोजोर्नो है तो इसकी हैसियत खत्म हो गई। कस्तूरों की जानिब से भी डेडलाइन जारी कर दी गई है। अब गैर मुल्की जिनके पास कार्ता दी सोजोर्नो है या फिर जिनके पास यूरोपियन फैमिली कार्ड है जो कि पेपर की शक्ल में होता है, उसकी भी वैल्यू खत्म हो चुकी है। जबकि ऐसे अफराद जो कि इटली से बाहर किसी और यूरोपीय मुल्क में हैं और उनके पास इटली के फॉरएवर डॉक्यूमेंट हैं, उनके लिए मुकम्मल तफसील देखेंगे। इसके अलावा सतह तरंता से मुतलिक भी अपडेट को शेयर करेंगे, जबकि इसके अलावा भी अहम और ख़ास खबरें अपनी आज की इस वीडियो में देखेंगे। इसलिए आप तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि आप वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक पूरा ज़रूर देखें ताकि आपको मुकम्मल रहनुमाई मिल सके। और चैनल जिन भाइयों ने पहले से ही सब्सक्राइब किया हुआ है और डेली हमारी वीडियोस को देखते सुनते और लाइक करते हैं, उनका शुक्रिया। और जिन्होंने अभी तक हमारे इस चैनल डीजे न्यूज़ इन्फो को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लें डेली इटली और यूरोप की खबरों के लिए। तो दोस्तों, जैसा कि आपके साथ अपनी गुज़िश्ता वीडियो में अपडेट को शेयर किया था कि इटली की हुकूमत 18 अप्रैल को परमेसो दी सोजोर्नो प्रोतेसियोने स्पेशले से मुतलिक कोई फैसला करेगी। तो दोस्तों, अभी तक हुकूमत की जानिब से कोई हतमी फैसला तो नहीं लिया गया, जबकि अतालवी पार्लियामेंट में इससे मुतलिक वोटिंग का सिलसिला शुरू कर दिया गया है। दोस्तों, ख्याल रहे लीगा पार्टी यानी कि मत्तियो सिल्वीनी की पार्टी की जानिब से भी अब पार्लियामेंट में परमेसो दी सोजोर्नो प्रोतेसियोने स्पेशले को ख़त्म करने के हवाले से बिल पेश कर दिया गया है कि इस सोजोर्नो को मुकम्मल तौर पर ख़त्म कर दिया जाए। जबकि अतालवी वज़ीर आज़म जॉर्जिया मेलोनी की जानिब से भी पहले ही इस स्पेशल प्रोटेक्शन की सोजोर्नो को यानी कि स्टेटस को ख़त्म करने का कहा गया था। दोस्तों, वाज़िया रहे कि फौरी तौर पर तो अभी तक इस स्पेशल प्रोटेक्शन को ख़त्म करने से मुतलिक चीज़ों को कवानीन में शामिल नहीं किया गया। और जैसा कि आपको मालूम है, ये सोजोर्नो इटली में 2 साल के लिए जारी की जाती है, लेकिन इससे भी पहले आपके लिए ये जानना बहुत ज़रूरी है और आपको शायद मालूम भी होगा कि ये स्पेशल प्रोटेक्शन का जो स्टेटस है ये उन अफराद को दिया जाता है जिनके सियासी पनाह के केस रिजेक्ट हो जाते हैं। और ऐसे अफराद फिर एप्लीकेशन देते हैं कि अगर हम अपने मुल्क में जाते हैं तो वहाँ हमें तशद्दुद का निशाना बनाया जा सकता है या फिर जान का ख़तरा भी है, जिसकी वजह से उनको इटली से डिपोर्ट नहीं किया जाता, बल्कि ये प्रोतेसियोने स्पेशले की सोजोर्नो 2 साल के लिए दे दी जाती है, जिसको वो काम वाली नॉर्मल सोजोर्नो पर भी तब्दील करवा सकते हैं। लेकिन दोस्तों, अब जो पार्लियामेंट में बिल पेश हुआ है और जिस पर वोटिंग भी करवाई जा रही है और जो बताया गया है कि इसी हफ्ते में हुकूमत इस बिल को मंजूर कर सकती है, जबकि ये भी बताया गया है कि इसके बाद फिर जो इटली में ये स्पेशल प्रोटेक्शन की जो सोजोर्नो आसानी से मिल जाती थी, इसमें बहुत ज़्यादा कवानीन में सख्ती कर दी जाएगी और बहुत ही कम तादाद में प्रोतेसियोने स्पेशले की सोजोर्नो लोगों को दी जाएंगी, और वो भी सिर्फ उन इमिग्रेंट्स को ही दी जाएंगी जो कि हुकूमत को मुतमईन कर सकेंगे कि वाकई में ही उनको उनके मुल्क में ख़तरा है। बाकी दोस्तों, सबसे अहम और ख़ास चीज़ और जो बड़ी अहम पेशरफ्त होने जा रही है प्रोतेसियोने स्पेशले सोजोर्नो में, उसके मुताबिक पहले जो ये सोजोर्नो 2 साल के लिए मिलती थी, लेकिन अब पाकिस्तानियों समेत दीगर गैर मुल्कियों को ये सिर्फ 6 माह के लिए जारी की जाएगी। और 6 माह ख़त्म होने के बाद इन तारकीन वतन को अतालवी हुकूमत डिपोर्ट कर सकेगी, क्योंकि इस हवाले से जो नया डिक्रेटो नया कानून बनाया जा रहा है उसमें ऐसा बताया गया है। जबकि दोस्तों, पीडी जमात की जानिब से भी बड़ा बयान सामने आया है, जिसमें पीडी जमात का कहना है कि अतालवी हुकूमत गैर मुल्कियों के लिए ये जो सख्त इकदामात करने जा रही है ये अतालवी और इंसानी हकूक़ के ख़िलाफ़ हैं। जबकि पीडी का कहना है कि इस तरह के सख्त कवानीन पर हम पार्लियामेंट में भी मुकाबला करेंगे, जबकि इटली की आइनी अदालत में भी पेश किया जाएगा, जबकि एहतजाज का भी पीडी जमात की जानिब से कहा गया है। तो दोस्तों, ये कुछ ताज़ा तरीन खबरें थीं परमेसो दी सोजोर्नो प्रोतेसियोने स्पेशले को लेकर जो अभी तक सामने आई हैं। बाकी इसके साथ ही अब कार्ता दी सोजोर्नो की हैसियत किन की ख़त्म हुई है और कस्तूरों की जानिब से जो डेडलाइन दी गई है उससे मुतलिक न्यूज़ अपडेट देख लेते हैं।
تو دوستو اٹلی میں جو سجورنو ملتی ہے جس کی کوئی بھی مدت نہیں ہوتی، جس کو پہلے کارتا دی سجورنو اور بعد میں پھر پرمیسو دی سجورنو لونگو پریودو کا نام دیا گیا، اور اس سجورنو پر کوئی ڈیٹ یا پھر لمٹ نہیں لکھی ہوتی، اور 2021 دسمبر میں یورپی یونین کے قانون کے تحت تمام جو یورپی ممالک ہیں وہ اب ایک قسم کے کارڈ کو جاری کرنے والے ہیں اور اس کی مدت 10 سال کی رکھی جائے گی، جس کی وجہ سے جو illimitata سجورنو ہے ان کی حیثیت نہیں رہے گی، یعنی کہ یہ سجورنو جن لوگوں کے پاس ہے وہ ویلڈ نہیں رہیں گی۔ اب کافی دوستوں کے مائنڈ میں یہ سوال آئے گا، یہ تو ہمیں فار ایور کے لیے ملی ہے تو پھر اس کی حیثیت کیوں نہیں رہی؟ تو دوستو واضح رہے کہ اگر آپ کے پاس یہ سجورنو ہے تو یہ فار ایور کے لیے ہی ہے، لیکن جو کارڈ آپ کے پاس ہے چونکہ وہ تبدیل ہو گیا ہے، جو کہ وہ پرانا کارڈ فار ایور کے لیے تسلیم نہیں کیا جائے گا، پولیزیا دی اسٹاتو کی جانب سے واضح طور پر اب بتا دیا گیا ہے کہ آپ کے پاس 3 اگست 2023 تک کا وقت ہے، آپ اپنی پرانی کارڈ والی سجورنو کو جلد از جلد نئے کارڈ میں تبدیل کروا لیں جس پر 10 سال کی ڈیٹ مینشن ہوگی۔ اصل میں دوستو اس کا اثر 3 قسم کے لوگوں پر ہوگا، جنہوں نے 10 سال ہونے کے بعد بھی اس کو تبدیل نہیں کروایا، ان کو تبدیل کروانی پڑے گی 3 اگست 2023 سے پہلے، جبکہ جو یورپی فیملی ممبر ہیں جن کو اپنے شوہر یا پھر بیوی کی بنیاد پر کاغذ والی سجورنو ملی تھی، تو ایسے تمام لوگوں کو بھی 3 اگست 2023 سے پہلے نئی کارڈ والی سجورنو میں تبدیل کروانا ہوگا اپنی کاغذ والی سجورنو کو، اور فوراً کستورے سے رابطہ کرنا ہوگا اور کٹ کو پر کر کے پوسٹے کے ذریعے کستورے کو بھیجنا ہوگا۔ جبکہ دوستو تیسرے نمبر پر ایسے لوگ جو کہ اٹلی میں نہیں بلکہ کسی اور دوسرے یورپی ملک میں ہیں یا پھر UK وغیرہ میں ہیں، تو وہ اس چکر میں ہے کہ ان کے پاس اٹلی کے فار ایور ڈاکومنٹس ہیں جو کبھی بھی ختم نہیں ہوں گے، تو وہ افراد بھی اپنی کارتا دی سجورنو کو 3 اگست 2023 تک تبدیل نہیں کرواتے، تو ان کی کارتا دی سجورنو کی بھی پھر کوئی ویلیو یعنی کہ حیثیت نہیں رہے گی۔ تو اس لیے آپ سب کو بھی اب اپنی پرمیسو دی سجورنو لونگو پریودو کو تبدیل کروانا ہوگا، جبکہ جن کے پاس کارتا دی سجورنو ہے اور ابھی ان کی سجورنو کو 10 سال کا وقت نہیں ہوا، ویسے تو ان کی یہ سجورنو ویلڈ ہے، لیکن ایٹ دا اینڈ ان کو بھی تبدیل کروانی ہوگی، تو وہ ابھی بھی تبدیل کروا سکتے ہیں۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو اس حوالے سے ساری جو نیوز اپڈیٹ ہے وہ اچھے سے سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ باقی دوستو اب 730 سے متعلق جو اپڈیٹ ہے اس کو دیکھ لیتے ہیں کب اور کیسے اپلائی ہوگا۔ تو دوستو ایجنسیا دل انتراتا کی جانب سے جو آفیشیل نیوز اپڈیٹ دی گئی ہے اس کے مطابق بتایا گیا ہے کہ 30 اپریل سے آپ کو ایجنسیا دل انتراتا کی ویب سائٹ پر یہ شو ہونا شروع ہو جائے گا، جبکہ یہ بھی بتایا گیا ہے کہ اگر کوئی تبدیلی تاریخ کے حوالے سے کی گئی تو وہ اپنی ویب سائٹ پر ہی اپڈیٹ کر دیں گے۔ باقی اس کو یعنی کہ 730 کو اپلائی کیسے کیا جائے گا، تو دوستو آپ کے جتنے بھی ذاتی ڈاکومنٹس ہیں وہ سب کے سب آپ کو چاہیے ہوں گے۔ اس کے علاوہ 1 کد ہے، 2 کد ہیں یا پھر 3 ہیں یا پھر جتنے بھی کد ہیں وہ سب کے سب آپ کو چاہیے ہوں گے، تو آپ کسی بھی کاف یا پھر پتروناتو کے دفتر میں جا کر 30 اپریل سے پہلے اپلائی کر سکتے ہیں۔ باقی دوستو اس کے ساتھ ہی ایک اور اہم نیوز اپڈیٹ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دیں، جو کہ اٹلی کی آبادی کم لیکن غیر ملکیوں کی آبادی بڑھ گئی۔ تو دوستو اطالوی ادارہ شماریت نے 2022 میں آبادی کے اعداد و شمار کو جاری کر دیا ہے، جن کے مطابق گزشتہ سال بھی اٹلی کی آبادی کم ہوئی ہے، اور یہ 1,80,000 کی کمی سے جنوری 2023 میں 5,88,51,000 رہ گئی ہے۔ ان میں بھی 24% یعنی کہ ہر 100 میں سے 24 کی عمر 65 سال سے زائد ہے۔ گزشتہ سال ہر 1000 افراد میں 12 اموات ریکارڈ کی گئی ہیں، جبکہ نئی پیدائش 7 تھیں۔ بچوں کی پیدائش پہلی بار 4 لاکھ سے بھی کم ہو کر 3,93,000 رہ گئی ہے۔ دوستو رپورٹ کے مطابق اٹلی میں اوسط عمر میں بھی اضافہ ہوا ہے۔ 2020 میں وبا سے قبل اٹلی میں اوسط عمر 45 سال 7 ماہ تھی، جو 2023 کے آغاز میں 46 برس 4 ماہ ہو گئی ہے، یعنی اوسط عمر میں 9 ماہ کا اضافہ ہوا ہے۔ البتہ گزشتہ برس اٹلی میں مقیم غیر ملکیوں کی تعداد میں اضافہ ہوا ہے۔ 1 جنوری کو اٹلی میں مقیم غیر ملکیوں کی تعداد 50,50,000 تھی، جو گزشتہ سال سے 20,000 زائد ہے۔ تو دوستو یہ تھی ابھی تک کی کچھ اہم اور خاص خبریں اٹلی یورپ سے۔ ابھی کے لیے دیں اجازت اپنے میزبان ڈی جے کو، ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں نئی اور تازہ ترین خبروں کے ساتھ، تب تک کے لیے دوستو اللہ حافظ۔